जाहिर सभा जाहिर सभा जाहिर सभा। हिंद के शेर जनाब अलहाज बैरिस्टर असुद्दीन ओवैसी साहब, इनकी जाहिर सभा। स्थान एकेडमिक ग्राउंड चांदनी चौक अमरावती, 18 फरवरी 2017 शाम 7 बजे से 10 बजे तक। आयोजक AIMIM अमरावती कोर कमेटी। इसका सीधा प्रसारण आप देख सकते हैं VCN न्यूज पे GTPL सेट टॉप बॉक्स में चैनल नंबर 72 एवं UCN सेट टॉप बॉक्स में चैनल नंबर 81 पर। तो देखना ना भूलिए जाहिर सभा जाहिर सभा जाहिर सभा। बिठा दो खालिद भाई, दिखाए ये क्या कर रहे हैं। तौर से ध्यान रखे, पर्दों से किसी को खड़े ना रहने दे, पर्दे के पीछे जो लोग खड़े हैं उनको वहां से हटा दे। वॉलंटियर्स से खासतौर से दरखास्त है कि सदर साहब की के कैवलकेट के आमद का जो रास्ता है, सदर साहब की गाड़ियों का जो काफिला है, इस रास्ते से मेन गेट से यहां एंटर होगा। ये रास्ता जो है तो आप ओपन रखें, पर्दे से जो सटे हुए लोग खड़े हैं, पर्दे से लग कर चिपक कर जो लोग खड़े हुए हैं उनको रिक्वेस्ट करके वहां से हटा दे और सामने की तरफ मजमे में आने की तरगीब दे। किसी किस्म का कहीं अगर कोई शर होता हुआ नजर आए, कोई शख्स किसी किस्म की कोई इश्तियाल अंगेजी करते हुए आपको नजर आए, तो आप लोगों से वॉलंटियर्स से मेरी ये दरख्वास्त है कि प्यार से मोहब्बत से आप जो है तो ऐसे शर पसंद अनासीर को जो है तो कंट्रोल करें और समझा बुझाकर मुरव्वत के साथ उनके साथ में पेश आए, उन्हें बिठा दें या तो उन्हें मजमे में से बाहर लेके जाने का माकूल इंतजाम करें। आज शहर अमरावती में इंशाल्लाह फिर एक और नई तारीख रकम होने जा रही है। सभी अहलिया ने अमरावती का यह मैं पुरखलूस खैर मकदम करता हूँ, इस्तकबाल करता हूँ और अवाम से मैं अपील करता हूँ कि विशायत का आप लोगों के बैठने का यहाँ माकूल इंतज़ाम है, आप लोग जो है तो इत्मीनान के साथ बैठ जाए। कुछ ही पलों में इंशाअल्लाह अज़ीज़ प्रोग्राम बाज़ाब्ता तरीके से शुरू कर दिया जाएगा। जो लोग मुंतशिर है, जो लोग बिखरे हुए हैं, उनसे भी मेरी मुअद्दबाना अपील है, यहां पर बिछायत का माकूल इंतजाम किया गया है। आप लोगों की कन्वीनियंस के लिए LED के स्क्रीन्स लगे हैं ताकि आपको क्लोजअप व्यू नजर आए। मेरी दाई तरफ और मेरे बाएं तरफ दोनों सिमत जो है तो LED की स्क्रीन्स लगाई गई है ताकि आप लोगों को बेहतर नजारा स्टेज का फराहम किया जा सके। आप इत्मीनान से पीछे भी बैठकर इस जलसे का आनंद ले सकते हैं, आप जो है तो इस जलसे का लुत्फ ले सकते हैं। अजीम और शान
है। अजानें शुरू है, बराए मेहरबानी खामोशी इख्तियार कीजिए, बराए मेहरबानी आप लोग खामोशी इख्तियार कीजिए कुछ वक्त के लिए। देर में इंशाल्लाह प्रोग्राम की बाज़ाब्ता कार्रवाई शुरू की जाएंगी। इत्मीनान रखिए, जो लोग खड़े हैं सामने उनसे मेरी मुअद्दबाना अपील है, बराए मेहरबानी बैठ जाइए, शायद का माकूल इंतजाम है। मेरी दाई तरफ गेट पर जो लोग जमघट लगाए खड़े हैं, जो रश किए हुए हैं, उनसे भी मेरी मुअद्दबाना अपील है कि वो लोग सामने की तरफ आ जाए, अंदर की तरफ आ जाए, बैठने का बिछायत का माकूल इंतज़ाम है। जो लोग खड़े हैं उनसे मैं मुअद्दबाना अपील करता हूं, बराए मेहरबानी बैठ जाइए। पीछे वालों को तकलीफ़ होती है आपकी वजह से, उनको नज़र नहीं आता, मजबूरन उन्हें भी खड़ा रहना पड़ता है, बराए मेहरबानी आप लोग बैठ जाइए। याद रखिए, ये तस्वीर, ये वीडियोज़ ये पूरे हिंदुस्तान में नहीं, पूरी दुनिया के अंदर में लाइव जा रहे हैं। याद रखिए, ये तमाम जो यहाँ की नकलो हरकत है पूरी दुनिया में लाइव जा रही है, यूट्यूब के जरिए, फेसबुक लाइव के जरिए और टीवी ब्रॉडकास्ट के जरिए ये पिक्चर्स पूरे लाइव जा रहे हैं। अमरावती की एक अच्छी तस्वीर दुनिया के सामने जानी चाहिए, अहलियाने अमरावती को लोगों ने इज्जत की निगाह से देखना चाहिए। तो ये हम तमाम अहलियाने अमरावती की जिम्मेदारी है कि वो नज्म जब्त का मुजाहरा करे। बराए मेहरबानी बैठ जाइए, बराए मेहरबानी बैठ जाइए। जो वॉलंटियर्स खड़े हैं जिस वक्त ये प्रोग्राम बाज़ाब्ता तौर पे शुरू होगा, वो भी अपनी नशिस्तों पे बैठ जाएंगे। अवाम से मेरी दरख्वास्त है कि बराए मेहरबानी किसी किस्म का शोर ना करें। आपको जो आपके विजन में तकलीफ हो रही है, जो आपको बराबर दिखाई नहीं पड़ रहा है, ये तकलीफ आपकी दूर हो जाएगी। ये इंतजाम की गरज से वॉलंटियर्स जो है तो खड़े हैं। हो हल्ला ना करें, मसाजिदों में, नमाजों गाँव में शोर ना मचाए, पुरसकून तरीके से इत्मीनान के साथ में बैठे। जो लोग मेरी दाई तरफ जमघट लगाए हुए हैं, जो रश हो रहा है, वो बराए मेहरबानी अंदर को आ जाए। Yeah.
यहाँ वॉलेंटियर हजरात है जो लोग यहाँ पे खड़े हैं, मेहरबानी करके बैठने का माकूल इंतजाम किया गया है, वो लोग बैठ जाए। यहाँ पे खड़े मत रहो, कोई यहाँ पे किसी को खड़े मत रहने दो, उनको बिठा दो इज्जत से कुर्सियों पे, कुर्सियों पे बैठ जाओ। सोफों के आगे अगर जगह होंगी तो नीचे बैठ जाओ। और पीछे जो लोग हैं, बैठने का माकूल इंतजाम किया गया है, थोड़ी ही देर में इंशाल्लाह प्रोग्राम का आगाज किया जाएगा। जनाब बरिस्टर असदुद्दीन अवेसी साहब थोड़ी ही देर में बज़्मगाह में पहुंचने वाले हैं। मैं तमाम लोगों से गुजारिश करता हूं कि आप यहां पे हम सब का साथ दें, मेहरबानी करें और वॉलेंटियर हजरात सबको इज्जत के साथ में बिठाएं। करते हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारा शेवा है कि हम अल्लाह के नाम से हमारे प्रोग्राम का आगाज करते हैं। तो मैं तिलावत कलाम पाक के लिए जनाब मोहम्मद रियाजुर रहमान साहब को दावत देता हूं कि वो यहां पर आए और तिलावत कलाम पाक पेश करें।
تاثیر ہے جس میں اللہ فرما رہا ہے کہ تم میری کن کن نعمتوں کو جھٹلاؤ گے۔ اللہ کا شکر ہے کہ اس نے ہمیں ایک ایسی جماعت سے جوڑا جس کا مقصد غریبوں کی مدد کرنا، مظلوموں کو ظلم سے بچانا اور اپنے اتحاد کی طاقت کے لیے اٹھنا ہے۔ میں اس کے بعد ایسی ہی ایک شخصیت جو ہمارے مقامی ہے الحمدللہ، جن کی باتوں میں اللہ نے اثر دیا ہے، میں جناب شاہد صدیقی صاحب کو اس شعر کے ساتھ میں آواز دے رہا ہوں کہ محبت کون کرتا ہے، سیاست کون کرتا ہے، مجھے معلوم ہے میری حفاظت کون کرتا ہے، ہم ہی نے لاج رکھی ہے بزرگوں کی یہاں، ورنہ سبھی ٹکڑوں پہ پلتے ہیں، بغاوت کون کرتا ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین
कि अमरावती यूनिट की कोर कमेटी के तमाम मेंबरान, सदर मजलिस आली जनाब अब्दुल नाजिम साहब, सचिव जनाब सलाहुद्दीन खान साहब और बल्दियाती इंतखाब में खड़े हुए मजलिस के तमाम उम्मीदवारान, मेरे बुजुर्गों, नौजवान साथियों, बच्चों और जहां जहां तक मेरी आवाज जा रही है, मेरी पर्दानशीन माओं और बहनों, आप तमाम को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बैठ जाए, इत्मीनान रखिए, बैठ जाए, इत्मीनान रखिए, अभी शेर मजलिस नहीं आए हैं। बैठ जाए, इत्मीनान रखिए, इत्मीनान रखिए, बैठ जाइए। जब कायद मिल्लत नकीब मिल्लत अलहाज बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब यहां पहुंच जाएंगे तो इंशाल्लाह आप लोगों को आगाह कर दिया जाएगा कि उनकी आमद हुआ चाहती है। बैठ जाइए दोस्तों, बुजुर्गों, मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन का जो पैगाम है वो पैगाम है मोहब्बत का, वो पैगाम है इत्तेहाद का, वो पैगाम है यकजहती का। अजीजाने गिरामी, मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन आज हिंदुस्तान में किसी तारुफ की मोहताज नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह, सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, आज उम्मत मुस्लिमा ही नहीं बल्कि अगियार का भी, बच्चे से बच्चा और बूढ़े से बूढ़ा एमआईएम से बखूबी वाकिफ है, एमआईएम की कयादत के साथ बखूबी वाकिफ है। अजीजाने गिरामी, हमारा अजीम मुल्क हिंदुस्तान आजाद हुआ, हमारे असलाफ ने अपनी जानों की कुर्बानियां पेश की, हमारे आबा अजदाद ने बेहतरीन कुर्बानियों के नजराने पेश किए, अपनी जानों के नजराने पेश किए और जंग आजादी के अंदर में एक नुमाया किरदार अदा किया और बिलाखिर हिंदुस्तान जो है 15 अगस्त 1947 को आजाद मुल्क करार दिया गया। आजादी के साथ हमें एक जख्म मिला, वो था बंटवारे का जख्म। जिन्हें जाना था पाकिस्तान वो चले गए और जिन्होंने हिंदुस्तान को अपना वतन बनाया वो आज भी यहां है, उनकी नस्लें आज भी यहां है और इंशाअल्लाह अजीज कयामत तक के यहां कायम रहेंगी। आज हम पर इल्जाम और ये लांछन लगाया जाता है कि ए मुल्लो चले जाओ पाकिस्तान, तो मैं उनसे कह देना चाहता हूं, मैं उन्हें याद दिला देना चाहता हूं कि तुम तो जन्म से हिंदुस्तानी हो, हिंदुस्तान का जो मुसलमान है वो जन्म से भी हिंदुस्तानी है और बाय चॉइस भी वो हिंदुस्तानी है। तो ये दोहरी मोहब्बत के मापदंड है जो हमें इस मुल्क के साथ वालेहन मोहब्बत के लिए आमादा करते हैं। अजीजाने गिरामी, मुल्क आजाद हुआ उसके बाद से ही यहां की फिजाओं के अंदर में तासुब का जहर घोलने का मंसूबा बंद तरीके से काम चलता रहा। एक फलसफा जो यहां से 150 किलोमीटर दूर नागपुर से राइज हुआ और धीरे धीरे पूरे हिंदुस्तान को अपनी जकड़ में ले लिया, आज जिसकी 44,000 से ज्यादा शाखाएं पूरे हिंदुस्तान के अंदर में काम करती है, आज जिसके 5 लाख से ज्यादा फुल टाइम वर्कर है, उनका काम इस मुल्क को मुत्तहिद रखना नहीं, उनका काम इस मुल्क के अंदर में यकजहती कायम करना नहीं है, उनका काम यहां की सफों के अंदर में दरारें पैदा करना है, उनका काम जो है तो अपनी बालादस्ती, अपनी चौदाहट कायम रखने के लिए तरह तरह के हथकंडे इख्तियार करना है और अवाम के अंदर में इख्तलाफात पैदा करना, मजहब के नाम पर, बिरादरियों के नाम पर, कुंभों के नाम पर और अपनी चौदराहट को कायम रखे रहना है। आप लोग जीशाऊर हजरात है, मेरा इशारा किन की तरफ है आप लोग बखूबी जानते हैं। अजीजाने गिरामी, मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन का जो पैगाम है वह है मोहब्बत और मैं पूरी जिम्मेदारी के साथ यहां आप लोगों को यह बावर करा देना चाहता हूं कि मजलिस आपके शहर अमरावती में आई है। अल्हम्दुलिल्लाह, मजलिस का नज़्म-ओ-नैम वाज़े है, मजलिस किसी को जलील करने या किसी को ऊंचा उठाने, किसी को जिताने या किसी को गिराने के लिए नहीं आई है। अरे सियासत तो होती रहेंगी, चुनाव भी आते रहेंगे और जाते रहेंगे, लेकिन दोस्तों जो अजीम मकसद जिसको लेकर हम यहां खड़े हैं और जो मकसद जो बेड़ा हमने उठाया है वो है कौम उम्मत के अंदर में, कौम मुस्लिम के अंदर में और हमारे जो दूसरे समाज के लोग हैं
दलित समाज के लोग हैं, वंचित समाज के लोग हैं, आदिवासी समाज के लोग हैं, उनके साथ में इत्तेहाद कायम करके एक सियासी ताकत हिंदुस्तान के अंदर में कायम करना, यह हमारा मकसद है। अजीजाने गिरामी, हमने, हमारे बुजुर्गों ने वो दौर भी देखा है, वो दौर भी देखा है जब ठाकरे आता था, भौंकता था, इस्लाम और मुसलमानों को जलील करता था। हमने वो दौर भी देखा है जब अडवाणी हिंदुस्तान की फिजाओं के अंदर में जहर घोलता था। हमने वो दौर भी देखा है जब प्रवीण तोगड़िया भोगता था। हमने वो दौर भी देखा है जब जो है तो विनय कटियार और अशोक सिंघल जैसे लोग जहर फिशानिया करते पूरे हिंदुस्तान के अंदर में घूमते थे। और उस वक्त, और उस वक्त हमारे बुजुर्गों के दिल से जो है तो आहें निकलती थी कि या अल्लाह भेज दे कोई सलाहुद्दीन अयूबी हिंदुस्तान के अंदर में जो बेबाकी का सबूत दे और इनकी जुबानों को खामोश करे। नौजवान मायूसी की हद तक पहुंच चुके थे। अल्हम्दुलिल्लाह, सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, हमारे बुजुर्गों की दुआएं अल्लाह सुबहान तआला ने कबूल की और दारुस्सलाम हैदराबाद से दो दुल्हे भाइयों को खड़ा किया। और जब से इन दो दुल्हे भाइयों ने बोलना शुरू किया तो इन तमाम फिरका पसंद अनासिर की बोलती बंद कर दी गई। दोस्तों, आपका ये जन्म गफीर इतनी कसीर तादाद में यहां मौजूद होना इस बात की दलील है, इस बात की अलामत है कि आप नकीब मिल्लत अलहाज बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब और हसीब मिल्लत जनाब अकबरुद्दीन अवैसी साहब से वालेहाना मोहब्बत करते हैं। करते हैं या नहीं करते हैं, हाथ उठाकर बताइए। तो एक बार बावाज़े बुलंद नारे तकबीर बुलंद कीजिए, नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे तकबीर। बहुत खूब, आपने अपने जिंदा दिली की दलील यहां पेश की कि ये जो जम्मे कफीर यहां जमा है ये मुर्दों का नहीं बल्कि जिंदा दिल लोगों का हुजूम है। ये मजमा आज इतनी ज्यादा तादाद में आपका यहां मौजूद रहना इस बात की अलामत है कि शहर अमरावती के अंदर में मजलिस को जो है तो अपने दिल बिछा के मजलिस का यहां इस्तकबाल किया गया है। और इंशाअल्लाह नजीज, मैं उम्मीद करता हूं कि आने वाले 21 तारीख को जब इंतखाबात जिस दिन हो गए उस दिन भी आप जो है तो अपनी जिंदा दिली का सबूत देंगे और वोट करेंगे तो सिर्फ किसको करेंगे वोट, जरा जोर से बोलिए, वोट किसको देंगे, वोट किसको देंगे। सुभान अल्लाह। दोस्तों, मजलिस जो जानी जाती है, मजलिस जो पहचानी जाती है, वो अपनी बेबाकी के लिए, अपनी बहादुरी के लिए जानी जाती है। मजलिस का हर जियाला जो है तो अपने आप में एक सिफत रखता है, मजलिस के कायदीन जो है तो अपने आप में एक सिफत रखते हैं। और एक नारा जो मजलिस के हलकों के अंदर में बखूबी गूंजता है, पहली लाइन मैं कहूंगा और आपको बेबाकी के साथ बावाज़े बुलंद शहर अमरावती को हिलाना होगा, आपको दूसरी लाइन कहनी होगी, देखो देखो कौन आया, देखो देखो कौन आया, देखो देखो कौन आया। शुक्रिया, जजाकल्ला बहुत बहुत। वक्त की तंगी है और भी फाजिल मुकर्रीर को आपको सुनना है, पेशे लफ्ज मुझे रखना था, मैंने रखा। मजलिस का पैगाम मोहब्बत है, मजलिस का पैगाम इत्तेहाद है। आप जो है तो गौर व फिक्र कीजिए कि मजलिस जो है ये आपकी अपनी जमात है, कोई अगियार की पार्टी नहीं है। दलितों के एक बड़े नेता डॉक्टर बाबा साहेब अम्बेडकर ने कहा था कि जिस समाज का अपना कोई दल नहीं होता उस समाज का कोई बल नहीं होता। अजीजाने गिरामी, वक्त आ गया है कि गौर कीजिए, गौर कीजिए, सोचिए। बतो बकौल अल्लामा इकबाल के, जिन्होंने कहा था कि कुव्वत फिक्र व अमल पहले फना होती है तब जाकर किसी कौम की शौकत पर जवाल आता है। जिंदा दिली का सबूत दीजिए, मुताला कीजिए। अपने मद्दे मुकाबिल जो फलसफा पूरे हिंदुस्तान पर राज होने की कोशिश कर रहा है उसके हरबों को समझिए, उसकी चालों को समझिए। और माजी के अंदर में जिंदा हमने आज सेकुलर पार्टियों ने हमें जो धोखा दिया, जिनके ऊपर हम आंख बंद करके भरोसा करते आए हैं, हम उनको वोट करते आए हैं, अपनी ताकत उनको फराहम करते आए हैं, लेकिन आज जो है सच्चर कमेटी की रिपोर्ट हो, चाहे रघुनाथन मिश्रा कमेटी की रिपोर्ट हो या फिर महमूदुर रहमान कमेटी की रिपोर्ट हो, ये तमाम सर्टिफिकेट्स हैं, ये तमाम शवाहिद हैं जो ये बात साबित करते हैं कि आज
مسلمان قوم کی حالت جو ہے تو بد سے بدتر ہو چکی ہے. تو آنے والے 21 تاریخ کو اپنے پیش نظر یہ بھی رکھے کہ 70 سالوں تک ہمیں یہ پارٹیاں دھوکہ دیتی آئی ہے. انشاءاللہ العزیز اب ہم جو ہے تو اپنے دل کو مضبوط کریں گے, اپنا بل اپنے دل کے پیچھے لگائیں گے, اس سبز ہلالی پرچم کو مضبوط کریں گے, کریں گے نا انشاءاللہ. جزاک اللہ خیر. وآخر الدعوان ان الحمدللہ رب العالمین. سبحان اللہ. اب میں اس شخصیت کو آواز دینے جا رہا ہوں جنہوں نے اس امراوتی کی تاریخ کو بدلا ہے. الحمدللہ وہ نوجوان ہے, ایک شیر دل نوجوان ہے جس نے مجلس اتحاد المسلمین کے دامن کو تھام کر اس پورے امراوتی کے اتہاس کو بدل دیا ہے اور ایک ایسا انقلاب لا دیا ہے جس کی وجہ سے لوگوں کے دلوں میں اپنوں کی محبت, لوگوں کے دلوں میں اپنی جماعت کی محبت کو پیدا کیا ہے. اس شیر دل نوجوان کو میں اس شیر کے ساتھ آواز دے رہا ہوں جس کا نام صدر مجلس امراوتی عبد الناظم ہے, کہ بدلے دن رات ہم نہیں بدلے, بدلی ہر بات ہم نہیں بدلے, اس وقت کو بدل دیا ہے ہم نے, وقت کے ساتھ ہم نہیں بدلے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ڈائز پہ موجود مجلس اتحاد المسلمین کے سبھی امیدان, مجلس اتحاد المسلمین کی امراوتی شہر کور کمیٹی, مجلس اتحاد المسلمین کے دور دراز سے آئے ہوئے امیدان اور یہاں موجود میرے بزرگوں, نوجوان ساتھیوں اور گھر میں بیٹھ کر سننے والی پردہ نشین میری ماں بہنوں, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستو چناؤ کا ماحول چل رہا ہے, ہر گھر میں ملاقات چالو ہے, چوکوں میں ملاقات چالو ہے, ہم لوگ بھی خصوصی ملاقاتیں کر رہے ہیں, لوگوں سے مل رہے ہیں, ہم پوچھ رہے ہیں ان کو کیا چل رہا ہے, ہم لوگ پوچھ رہے ہیں ان کو کیا چل رہا ہے. آپ کے خیال سے کیا جواب آ رہا ہوگا, کیا چل رہا ہے؟ لوگ کہہ رہے ہیں مجلس کا خواب چل رہا ہے. الحمدللہ آج شہر امراوتی کے اندر مجلس اتحاد المسلمین کا ایسا خواب چل رہا ہے جو لوگ یہ سوچ رہے تھے کہ مجلس اتحاد المسلمین ایک چھوٹی سی جماعت ہے, ایک چھوٹی سی تنظیم ہے, بچے بچوں کے ہاتھ میں پارٹی دے دی گئی ہے, نوجوانوں کے ہاتھ میں پارٹی دے دی گئی ہے, انہیں یہی پتا تھا, انہیں نہیں پتا تھا کہ مجلس اتحاد المسلمین اس مقام پر امراوتی شہر میں پہنچ جائے گی اور مجلس اتحاد المسلمین کا کریس نوجوانوں میں اس طرح سے ہوگا. انہیں نہیں پتا تھا کہ مجلس اتحاد المسلمین کے نوجوانوں کے ساتھ بزرگوں کی دعائیں ہیں, ان کے پیچھے شہر کے بزرگ کھڑے ہیں, ان کے لیے ہماری ماں بہنیں دعائیں کر رہی ہیں, نفیل روزے رکھ رہی ہیں, یہ لوگ بھول گئے تھے. دوستو مجھے صاحب کو لینے کے لیے جانا ہے, اس لیے پہلے میری باری آ گئی, مجھے مختصر میں بات کرنا ہے, بات تو بہت لمبی چوڑی کرنی تھی کیونکہ بہت سمے کے بعد میں آپ کے سامنے کھڑا ہوا ہوں, لیکن صاحب کو لانے جانا ہے, ریسیو کرنے جانا ہے, اس لیے مختصر ہوتے ہوئے بات کرتا ہوں کہ مجلس اتحاد المسلمین نے پچھلے 3 سالوں کے اندر ایسی خدمات کو انجام دیا ہے, ایسی خدمات مجلس اتحاد المسلمین نے شہر امراوتی میں کی ہے جو خدمات کسی بڑی پارٹی نے کیا, چھوٹی پارٹی نے کیا, کسی سنگٹھن نے بھی نہیں کی ہے. مجلس اتحاد المسلمین شہر امراوتی میں ہی نہیں, آس پاس کے علاقوں کے اندر, اوردہ کے اندر, سیواگرام میں, ساونگی میں, ناگپور کے اندر, پونے کے اندر, ممبئی میں, جہاں کہیں پر بھی ہمارے لوگوں کو خون کی بلڈ کی ضرورت پڑتی ہے, مجلس اتحاد المسلمین کی امراوتی شہر کی یونٹ 10 منٹ کے اندر ان کو خون مہیا کرا دیتی ہے. الحمدللہ جیون دائی یوجنا کے اندر مجلس اتحاد المسلمین
جہاں جہاں کے میں نے بھی آپ کو نام گنوائے ہیں وہاں پر 2 سے 2.5 لاکھ روپے کے آپریشن فری میں کرواتی ہے. مجلس اتحاد المسلمین یہاں کام کر رہی ہے, سماجک کام کر رہی ہے. ہم یہ نہیں دیکھتے کام چھوٹا ہے کہ بڑا ہے, جماعت کام کر رہی ہے. چاہے آنکھوں کی جانچ کمپیوٹر دوارا شبیر ہو یا چاہے ہمارے گھر میں شادی ہو کر آئی ہماری بہو بیٹیاں ہوں یا ہمارے گھر میں جنمے نئے بچے جن کا راشن کارڈوں میں 5-5 سال 10-10 سال نام نہیں ڈالا جاتا, ایسے لوگوں کے شبیر کے مادھیم سے مجلس اتحاد المسلمین راشن کارڈ میں نام ڈالنے کا کام کرتی ہے. کام چھوٹا ہے لیکن لوگوں کو اس کی اہمیت جب معلوم پڑتی, جب کسی کو ضرورت پڑتی ہے جیون دائی یوجنا کے اندر جب آپریشن ہوتا ہے, جب ایسا معلوم پڑتا ہے کہ راشن کارڈ میں جس کا نام ہوگا اسی کا جیون دائی یوجنا کے اندر نمبر لگے گا. ہم لوگ کام چھوٹے چھوٹے کرتے ہیں لیکن الحمدللہ ان کے فائدے بہت بڑے بڑے ہیں. اور مجلس اتحاد المسلمین شہر امراوتی کے اندر کسی پر ٹکٹ ٹپنی نہیں کرنے آئی ہے. ہم لوگوں نے شہر کے اندر کبھی کسی کو کاغذ بھی پھینک کر نہیں مارے. لوگ کہتے ہیں کہ جماعت ایم آئی ایم جو ہے گرم پارٹی ہے. آج جلسہ ہوا, اس جلسے کے لیے میں سی پی صاحب کا, ڈی سی پی صاحب کا, بھگت صاحب کا, اے سی پی میڈم کا اور ناگپور گیٹ کے سبھی اسٹاف کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے ہمیں آسانی سے پولیس کی پرمیشن مہیا کرا دی. لیکن یہ پرمیشن ایسے ہی آج مہیا نہیں ہوئی. آج سے 1.5 مہینہ پہلے جب مجلس اتحاد المسلمین نے اسی گراؤنڈ کے اندر ایک ایتیہاسک سبھا کا آیوجن کیا تھا, جب یہاں پر ہم نے ایتیہاسک سبھا آیوجت کی تھی, جب لاکھوں کا مجمع یہاں آیا تھا, اس سمے بھی ہم پرمیشن کے لیے گئے تھے. لیکن اس دوران شہر امراوتی کے 8 سنگٹنوں نے نیرن لیا تھا کہ شہر ہندوستان الحاد بیرسٹر صدین اویسی صاحب امراوتی شہر میں نہیں آنا چاہیے. وہ بھڑکا ہوا بھاشن دیتے ہیں, وہ آئیں گے تو شہر کا ماحول بگڑ جائے گا. لیکن پولیس محکمے نے ہمارے اوپر بھروسہ جتایا اور ہمیں پرمیشن دی اور بہترین جلسہ ہوا, ایتیہاسک جلسہ ہوا. دوستو جس طریقے سے مجلس اتحاد المسلمین کو بدنام کیا جاتا ہے, یہ جماعت ویسے کام نہیں کرتی. ان لوگوں کو لگانے کے لیے ہمارے اوپر الزام نہیں ہے, مجھ پر ہی کیا مجلس اتحاد المسلمین 1958 سے تلنگانہ کے اندر چن کر آ رہی ہے, کام کر رہی ہے. مجلس اتحاد المسلمین لگاتار 1958 سے آج تک چن کر آ رہی ہے. آپ نے یہ بھی دیکھا ہوگا کہ وقت کے راشٹرپتی کا بیٹا سیکنڈ ٹرم میں گر جاتا ہے ودھان سبھا کے اندر. لیکن کیا وجہ ہے کہ 60 سال سے لگاتار مجلس اتحاد المسلمین کے صدر سالار ملت الحاج صلاح الدین اویسی صاحب اور ان کے فرزند الحاج بیرسٹر صلاح الدین اویسی صاحب 60 سال سے لگاتار جیت کر آ رہے ہیں. دوستو وہ گلی سے لے کر دلی تک اور گلی سے لے کر دلی تک مسلمانوں کی بے باک طریقے سے نمائندگی کر رہے ہیں, ان کی خدمات کر رہے ہیں, ان کی قربانیاں ہیں. حیدرآباد تلنگانہ کے لوگ جانتے ہیں کہ وہاں کے صدر محترم اور وہاں کے مجلس اتحاد المسلمین کی یونٹ نے ان کے لیے کیا کیا ہے. وہی کام مجلس اتحاد المسلمین شہر امراوتی کے اندر, ناندیڑ کے اندر, اورنگ آباد میں, ممبئی کے اندر کر رہی ہے. اسی طریقے سے ہمارے کو جن سمرتھن نہیں مل رہا. دوستو ہمارے شہر کے اندر یہاں سے 300 میٹر آپ آگے جائے گے ٹرک ٹرمینل کا کام شروع ہے. عزیز دوستو جہاں ٹرک ٹرمینل کا کام شروع ہے وہاں 250 ٹرک کھڑے رہیں گے. مجلس اتحاد المسلمین یا میں ٹرک والوں کے خلاف نہیں ہوں, کیونکہ میں خود بھی ایک گاڑی والا ہوں, ٹرک والا ہوں. ہم ٹرک والوں کے خلاف نہیں ہے, ہم مہانگر پالیکا کے خلاف ہے, اس کے جو انجینئر ہے اس کے خلاف ہے, ان کے جو ادھیکاری ہیں ان کے خلاف ہے, انہوں نے جو نیوجن کیا ہے ہم اس کے خلاف ہے.
दोस्तों जहां ट्रैक्टर मोड़ बनाया जा रहा है, जहां 250 गाड़ियां खड़ी रहेगी, उसी के बाजू में निधा स्कूल है, उसी के बाजू में सैफिया स्कूल है, उसके आगे में यूनिकी स्कूल है, उसी को रखकर आगे में 4-5 हमारे फंक्शन हॉल है। घनी आबादी का इलाका है और महानगर पालिका ने वहां पर ट्रक टर्मिनल दिया। और मैं शाबाशी देता हूं हमारे नगर सेवकों को, उसका क्रेज भी लेने से बाज नहीं आ रहे। ये नहीं सोच रहे कि हमने मुसलमानों के लिए क्या किया, हमारे आने मुस्तकबिल, हमारे बच्चों के मुस्तकबिल के लिए क्या किया। आए दिन अनगिनत परफेक्ट धर्म काटे से लेकर नागपुर गेट तक हमेशा एक्सीडेंट होते रहते हैं, हमेशा एक्सीडेंट होते रहते हैं, उसका भी क्रेडिट ले रहे हैं। आप सोचिए 250 गाड़ियां जब शुरू होंगी, नो एंट्री खत्म होंगी, जब वो शुरू होंगी तो 250 गाड़ियों का प्रदूषण कितना होगा, कितना प्रदूषण होगा। जब नो एंट्री खुलती है तो 2:30 बजे का समय होता है, हमारे स्कूल के बच्चों के लंच का समय भी 2:30 बजे का होता है। जब नो एंट्री खुलती है सुबह 6 बजे का वक्त होता है, हमारे बुजुर्गों के टहलने का रास्ता भी यही है, टहलने का वक्त भी वही होता है। आप बताइए ट्रक टर्मिनल वहां होना चाहिए, होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए। और आप शाबाशी दीजिए उन इंजीनियर को, वो महापौर को उद्घाटन जिसने की थी, वो कांग्रेस की महापौर जिसने उद्घाटन की थी, आप उसको शाबाशी दीजिए कि उन्होंने इतना बड़ा काम किया, ट्रक टर्मिनल हमें शहर के अंदर बीचों बीच हमारे घनी आबादी के अंदर दिया और हमारे बच्चों को खेलने के लिए ग्राउंड नौसारी पर दिया। है ना अकलमंद लोग, बहुत अकलमंद लोग हैं कि बच्चों को खेलने के लिए नौसारी भी जाओ और ट्रक शहर में बीचों बीच लाके खड़े करो। अरे जहां तुम हमारे बच्चों को खेलने के लिए ग्राउंड दे रहे हो, वहां आप ट्रक टर्मिनल भी दे सकते थे। जहां पर आप ट्रक टर्मिनल दे रहे हो, हमारे बच्चों को खेलने के लिए ग्राउंड भी दे सकते थे। तुम वहां हमारे बच्चों के लिए एक स्विमिंग पूल भी दे सकते थे। तुम हमारे लिए वहां पर 2 सभागृह भी दे सकते थे, 2 शादी खाने भी दे सकते थे। तुम हमारे बुजुर्गों के लिए जॉगिंग ट्रैक भी दे सकते थे। नहीं दोस्तों, इन्हें अच्छे कामों की आदत नहीं है, इन्हें पता है कि मुसलमानों को क्या चाहिए, इन्हें पता है कि कंपोस्ट डेपो अगर कहीं चाहिए तो मुसलमान इलाके में चाहिए, कंपोस्ट डेपो अगर कहीं चाहिए तो मुसलमान इलाकों में चाहिए। जहां हमारा स्टेज लगा हुआ है, जहां मेरा ट्रक खड़ा हुआ है, वहीं उसी जगह पर चचा भतीजा गुजर रहे थे, रास्ते से गाड़ी से जा रहे थे, कचरे की गाड़ी ने कुचल दी, एक का दिमाग बाहर आ गया, बच्चा स्पॉट पे मर गया, फिर भी लोग बाज नहीं आए, कोई आवाज उठाने को तैयार नहीं, कोई कंपोस्ट डेपो पर जाकर जगह देखने को तैयार नहीं कि वहां कचरा डालने के लिए जगह है भी या नहीं है। ये हालात है हमारे इलाकों की। अल्हम्दुलिल्लाह मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन उस दौरान कंपोस्ट डेपो पर जाती है और उस समय के उस वक्त के अंदर गाड़ियों को भाई दूसरे जगह से मोड़ने लगाती है। उस समय मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन पहुंचती है और हमारे शहर के अंदर ट्रकों का नियोजन हमारे इलाकों में कर दिया, लेकिन शहर में आप खरीदी के लिए जाइए, किसी भी शोरूम के सामने गाड़ी खड़ी करिए, शहर में किसी भी जगह आप गाड़ी खड़े करिए, आपको गाड़ी खड़े करने के लिए पार्किंग नहीं है, ना आप ढंग से 2-व्हीलर खड़ी कर सकते हो, ना आप ढंग से 4-व्हीलर खड़ी कर सकते हो। यह है हमारे शहर का नियोजन है, इस तरह का नियोजन किया गया है। पार्किंग की जगह कहा गई शोरूम ने ले लिया, पार्किंग की 2-व्हीलर की जगह कहा गई, जब काम शुरू होता है तो सामने पार्किंग दिखाई जाती है, जब कंप्लीट हो जाता है तो वहां शोरूम बन जाता है, कॉम्प्लेक्स बन जाता है। क्यों
کیونکہ ہمارے نگر سیوکوں کے اندر وہ طاقت وہ قوت نہیں ہے. میں مسلم نگر سیوکوں کی ہی نہیں بات کر رہا ہوں, میں شیو سینا کے بھی نگر سیوکوں کی بات کر رہا ہوں, میں بی جے پی کے بھی نگر سیوکوں کی بات کر رہا ہوں, میں کانگریس کے بھی نگر سیوکوں کی بات کر رہا ہوں, میں راشٹروادی کے بھی نگر سیوکوں کی بات کر رہا ہوں. اگر ان میں دم ہوتا, جن کی ستا انہوں نے نہیں کیا, جو وپکش میں بیٹھے ہیں شیو سینا بی جے پی انہوں نے بھی کچھ نہیں کیا, یہ بھی کوئی کام کے نہیں ہے, ان میں بھی کوئی دم نہیں ہے. انشاءاللہ میں کسی اتحاد المسلمین کو چن کر لاؤ, ان کے ناک میں دم کر دیں گے, کروا کر لیں گے. ہمارے بچے, ہمارے بزرگ شہر کے اندر فروٹوں کی گاڑیاں لگاتے ہیں, سبزیوں کی گاڑیاں لگاتے ہیں. ارے دھندے والوں کو کوئی تکلیف نہیں, جن کے بڑے بڑے شو روم ہیں ان کو کوئی تکلیف نہیں, وہ باہر اپنے اپنے اسٹیچو ڈال لگا سکتے ہیں, ان کو کوئی تکلیف نہیں. تکلیف ہے صرف سبزی بیچنے والے سے, تکلیف ہے صرف فروٹ بیچنے والے سے, تکلیف ہے صرف جو روڈ کے کنارے اپنی گاڑی لگا کر اپنا پیٹ پالتا ہے اس سے. اتکرمان کے نام پر, اتکرمان کے نام پر لوگوں کا آئے دن نقصان کیا جاتا ہے, گاڑیوں کو پلٹا دیا جاتا ہے, گاڑیوں میں فروٹ کو سبزیوں کو پلٹا دیا جاتا ہے, ان کے کپڑوں میں پھینک دیا جاتا ہے, گاڑی میں جو کپڑے رہتے ہیں, اتکرمن کے نام پر ایسا کیا جا رہا ہے. کیوں نیوجن نہیں کرتے آکر زون کا؟ کس نے روکا ہے آپ کو؟ کانگریس اگر نہیں کر رہی ہے تو شیو سینا بی جے پی کا کام ہے ہنگامہ کرنا وہاں پر. کیوں نہیں کر رہے ہیں لوگ؟ سب نورا کشتی ہے, ہم کو بول رہے سوچ سے ملے ہوئے, ارے تم آپس میں ملے ہو, کوئی کسی سے ملا ہوا نہیں ہے. عزیز دوستو, مجلس اتحاد المسلمین آنے والے وقت کے اندر انشاءاللہ تعالی ایک میٹرنیٹی ہوم کھولنا چاہتی ہے, ایک جچکی خانہ کھولنا چاہتی ہے, جس کے اندر لیڈیز ڈاکٹر کا انتظام کیا جائے گا, جس طرح سے ڈفرین کے اندر ڈاکٹر چیک کرتے ہیں, ڈیلیوری ڈاکٹر کر رہے ہیں, سیزر ڈاکٹر کر رہے ہیں, ان چیزوں سے بچنے کے لیے انشاءاللہ مجلس اتحاد المسلمین جلدی شہر امراوتی کے اندر ایک میٹرنیٹی ہوم, ایک میٹرنیٹی ہاسپٹل شروع کریں گے انشاءاللہ, جہاں پر لیڈیز ڈاکٹر کا اہتمام کیا جائے گا, ایک سونوگرافی کی مشین لائے گی. بہت سماج سیوک ہے ہمارے یہاں, بہت نگر سیوک ہے, کسی نے ایک ضرورت بھی نہیں, کسی نے ایک طاقت بھی نہیں دکھائی, کسی نے ہمت بھی نہیں کی کہ ایک آندھی سونوگرافی کی مشین ہمارے علاقے کے اندر ڈالے. آج 300 350 روپے بچانے کے لیے ہماری ماں بہنیں امبا گیٹ کے اوپر, گاندھی چوک پر سونوگرافی کے لیے روڈ پر بیٹھتی ہے, کسی نے نہیں لائی. انشاءاللہ مجلس اتحاد المسلمین جلدی سونوگرافی کی مشین ہمارے علاقے میں شروع کرنے والی ہے. دوستو, لوگ آ رہے ہیں, کہہ رہے ہیں ان سے کیا ہوگا, ان سے کیا ہوگا, لوڈ بدلو, ہم سے کیا ہوگا, ہم کیا کریں گے. ہم نے 3 سال میں بتا دیا, جب ہم نے قدم شروع کیا تھا جب بھی کہا تھا بچے بچے ہیں کیا کریں گے, آج دیکھ لو بچے بچوں نے کیا کر دیا. ایک کانگریسیوں کی ناکوں راتوں کی نہیں ہم کر دی ہم نے. دوستو, انشاءاللہ مجلس اتحاد المسلمین کے کینڈیڈیٹس کو چن کر دیجئے, زیادہ سے زیادہ ووٹ دیجئے, ایک اور دو کے چکر میں نہ پڑیے, ایک اس کو اور دو اس کو. آپ لوگوں نے کر کر دیکھ لیا, آپ نے لال کھڑی پر بھاگ میں بھی کر کر دیکھ لیا, آپ نے دوسرے پر بھاگوں میں بھی کر کر دیکھ لیا, نگر سیوکوں نے چن کر آئے بات کیا کیا وہ بھی دیکھ لیجئے. دو کا الیکشن تھا, دو الگ الگ پارٹیوں کے چن کر لا کر دیے, دو الگ الگ لوگوں کو چن کر لا کر دیے, انہوں نے بیچ میں سے باؤنڈری کھینچ لی, انڈیا پاکستان کی باؤنڈری کھینچ لی, تو انہیں ادھر مت آنا, میں ادھر نہیں آؤں گا. انشاءاللہ مجلس اتحاد المسلمین ایسا نہیں کرے گی. ہمارے نمائندے چاروں چاروں کے چاروں نگر سیوک انشاءاللہ پورے علاقے میں گھومیں گے, اور ہم نے ہمارے نگر سیوکوں سے وعدہ لیا ہے, ٹکٹ دینے کے پہلے امیدواروں سے وعدہ لیا ہے کہ سب کرنا, سب کرنا, کچرے کا کمیشن مت کھانا کہ کچرا ہی کچرا کرتا,
انشاءاللہ ہمارے نگر سیوک کچرے کا بھی کمیشن نکالیں گے اور دوسرے کمیشن میں نکالیں گے انشاءاللہ۔ تو عزیز دوستو کراس ووٹنگ سے بچیے، ایک اور دو کے چکر میں نہ پڑیے، انشاءاللہ مجلس اتحاد المسلمین کا ساتھ دیجئے۔ ہم تعداد میں کم بھی ہو تو انشاءاللہ ان کے اوپر بھاری پڑیں گے، کیونکہ ایک میاں بھائی دس پہ بھاری۔ آخر الدعوان الحمدللہ رب العالمین۔ جزاک